अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूं आपका प्यारा दोस्त मोहम्मद सुलेमान तुर्की और आप देख रहे हैं हमारा और आपका प्यारा यूट्यूब चैनल ADS यानी कि आओ दीन सीखो। दोस्तों, इस चैनल के द्वारा आप अपनी नमाज याद कर सकते हैं, नमाज पढ़ने का तरीक़ा, नमाज याद करने का तरीक़ा, नमाज के अंदर क्या क्या पढ़ना चाहिए, नमाज के मसाइल, पाकी नापाकी के मसाइल और दीन के ताल्लुक़ से और भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो मैं अपने चैनल पर आए हुए अपने नए दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपकी तरह आपके दोस्त भी इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को बग़ैर स्किप किए शुरू से लास्ट तक देखें। इंशाअल्लाह आपकी इल्म में बहुत इजाफ़ा होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की फरमाई हुई 5 बातों पर। हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तहरीर फरमाते हैं कि हमारे प्यारे ख्वाजा हुज़ूर गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 5 चीज़ों का देखना इबादत है। नंबर 1, अपने माँ बाप के चेहरे को देखना। हदीस शरीफ में है, जो फर्जंद अपने माँ बाप के चेहरे को मोहब्बत से देखता है उसके नामाए आमाल में हज का सवाब लिखा जाता है। फिर हिंद के राजा हमारे प्यारे ख्वाजा सरकार गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये हिकायत बयान फरमाई कि एक शख्स बद अफ़आल व बद किरदार था और बहुत बदनाम था। उसके इंतकाल के बाद लोगों ने ख्वाब में उस शख्स को जन्नत में हाजियों के गिरोह के साथ टहलते हुए देखा तो उस शख्स से पूछा कि तुझे ये मर्तबा कैसे मिल गया जबकि तू बदकार था। तो उस शख्स ने जवाब दिया, बेशक मैं बहुत बदकार व बद अफ़आल था, लेकिन जब मैं घर से निकलता तो अपनी बूढ़ी माँ के कदमों पर सर रख देता और मैं अपनी माँ का बहुत अदब व एहतराम किया करता था और मेरी बूढ़ी माँ मुझे बहुत दुआएं देती थी कि अल्लाह ताला तुझे बख्श दे और तुझे हज का सवाब अता फरमाए। रहमान और रहीम अल्लाह ताला ने मेरी माँ की दुआ कबूल की और मेरे गुनाहों को बख्श दिया और मुझे जन्नत में हाजियों के गिरोह के साथ जगह अता फरमा दी। ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं, और दूसरी चीज़ है कुरान शरीफ को देखना। कुरान शरीफ को देखना भी इबादत है। हिंद के राजा हमारे प्यारे ख्वाजा हुजूर गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान शरीफ को देखना सवाब है। जो शख्स कलामुल्लाह शरीफ को देखता है या देख कर पढ़ता है तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इस शख्स को 2 सवाब दो, यानी डबल सवाब दो। एक कुरान शरीफ पढ़ने का, दूसरा कुरान शरीफ देखने का, और हर हर्फ के बदले उस शख्स को 10 नेकियां अता होती हैं और 10 बदियां मिटाई जाती हैं। फिर इसी मौके पर हमारे प्यारे ख्वाजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह हिकायत बयान फरमाई कि सुल्तान महमूद गज़नवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के विसाल के बाद किसी ने उनको ख्वाब में देखकर पूछा कि अल्लाह ताला ने आपके साथ क्या सुलूक किया। तो हज़रत महमूद गज़नवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने जवाब दिया कि एक मर्तबा मैं किसी के घर मेहमान था। रात को जिस कमरे में मुझे आराम करना था वहाँ एक ताक में कुरान शरीफ रखा हुआ था। मैंने दिल में सोचा कि इस कमरे में कुरान पाक रखा हुआ है, मैं किस तरह सोऊंगा। फिर ख्याल आया कि कुरान शरीफ किसी और कमरे में रख दिया जाए, मगर फिर ख्याल आया कि अपने आराम की खातिर मैं क्यों इसे बाहर करूं। जब मेरी मौत हुई तो कुरान शरीफ के अदब के सबब मुझे बख्श दिया गया। गरीब नवाज़ सरकार गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह हिकायत बयान फरमाई कि पहले ज़माने में एक फासिक व गुनहगार जवान था जिसकी बदकारी से लोगों को नफ़रत थी। जब वो गुनहगार जवान मर गया तो ख्वाब में देखा गया कि वो शख्स सर पर ताज रखे जन्नती लिबास में मलबूस फरिश्तों के हमरा जन्नत में जा रहा है। उस शख्स से पूछा गया कि तू बदकार और गुनहगार था, ये दौलत कैसे हासिल हुई। तो उस शख्स ने जवाब दिया कि दुनिया में मुझसे एक नेकी हुई, वो ये है कि जहाँ कहीं कुरान शरीफ देख लेता खड़े होकर बड़े अदब से इज्जत की निगाह से उसको देखता,
اللہ تعالیٰ نے مجھے قرآن شریف کے ادب کی بدولت بخش دیا اور یہ درجہ عطا فرمایا۔ اے ایمان والو، قرآن شریف کا فیضان جاری و ساری ہے۔ ہمارے اسلاف بزرگان دین اپنے دکھ درد اور بیماریوں کا علاج قرآن شریف سے کیا کرتے تھے، اور آج ہمارا حال یہ ہے کہ انگریزی دواؤں پر ہی ہم بھروسہ کرتے ہیں۔ کاش ہمارا بھی بھروسہ کلام اللہ پر ہو جائے اور ہم قرآن کریم پڑھنا اپنی عادت بنا لیں، تو قرآن پاک کے نور سے ہماری آنکھیں منور و مجلہ رہیں اور ہمارے قلوب بھی روشن ہو جائیں۔ تیسری چیز، علماء کے چہرے کو دیکھنا۔ علماء کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ ہند کے راجہ ہمارے پیارے خواجہ حضور غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ علماء کے چہرے کو دیکھنا ثواب ہے۔ اگر کوئی شخص علماء کی طرف محبت سے دیکھے تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ پیدا فرماتا ہے جو قیامت تک اس شخص کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتا رہتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پیارے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جس شخص کے دل میں علماء کرام اور مشائخ اعظام کی محبت ہو، 1000 سال کی عبادت اس کے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہے، اور اگر وہ شخص اسی حال میں مر جائے تو اسے علماء کا درجہ ملتا ہے اور اس مقام کا نام علیین ہے۔ محبوب خدا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص علماء کرام کے پاس آمد و رفت رکھے اور کم سے کم 7 دن ان کی خدمت کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتا ہے، اور 7000 سال کی نیکی اس کے نامہ اعمال میں لکھتا ہے، ایسی نیکی کہ دن کو روزہ رکھے اور رات کو کھڑے ہو کر عبادت میں گزارے۔ چوتھی چیز خانہ کعبہ کو دیکھنا۔ خانہ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ ہند کے راجہ ہمارے پیارے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ خانہ کعبہ کو دیکھنا ثواب ہے۔ ہمارے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص خانہ کعبہ کی زیارت کرے گا وہ عبادت میں داخل ہوگا، اس کی زیارت سے 1000 سال کی عبادت اور حج کا ثواب ان کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا اور اولیاء کا درجہ اسے نصیب ہوگا۔ 5ویں چیز، پیر و مرشد کی زیارت، یعنی اپنے پیر و مرشد کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے۔ ہند کے راجہ ہمارے پیارے خواجہ حضور غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ پیر و مرشد کی زیارت و خدمت ثواب ہے۔ حضور غریب نواز رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ میں نے معرفت المریدین میں پڑھا ہے کہ میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے پیر کی خدمت خلوص و محبت سے کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مرید کو بغیر حساب جنت میں داخل فرمائے گا اور اس کو موتیوں کے 1000 محل عطا کرے گا اور 1000 سال کی عبادت کا ثواب اس مرید کو نصیب فرمائے گا۔ پھر ہمارے پیارے خواجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مرید پر لازم ہے کہ جو کچھ پیر و مرشد کی زبان سے ارشادات سنے اس پر پوری کوشش سے عمل کرے اور پیر و مرشد کی خدمت بجا لائے اور حاضر خدمت رہے اور پیر و مرشد کی خدمت بجا لانے کے لیے متواتر حاضر ہونے کی کوشش کرتا رہے۔ پھر ہمارے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی نے یہ حکایت بیان فرمائی کہ ایک مرتبہ ایک زاہد شخص نے 100 سال تک اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کی کہ دن کو روزہ رکھتا اور رات بھر کھڑا رہ کر عبادت کرتا، کسی وقت یاد الہی سے غافل نہ رہتا، اور جو شخص اس کے پاس آتا اس کو عبادت الہی بجا لانے کی نصیحت بھی کرتا۔ وہ زاہد شخص انتقال کر گیا تو اسے خواب میں دیکھ کر پوچھا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ کیا سلوک فرمایا؟ تو اس زاہد شخص نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بخش دیا۔ پوچھا گیا کہ کس عمل کے بدلے بخشش ہوئی؟ تو اس نے جواب دیا کہ میری رات و دن کی عبادت کی وجہ سے نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ تم نے اپنے پیر و مرشد کی خدمت میں کسی طرح کی کوتاہی اور کمی نہیں کی، اس لیے ہم نے تجھے بخش دیا ہے۔ تو یہ تھی خواجہ خواجگان شیر ہندوستان حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی فرمائی ہوئی 5 باتیں
باغور سماعت فرمانے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ اب محمد سلیمان ترکی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔